अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं शरीफ खान। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल khanstudioweb.com। इसी नाम से एक वेबसाइट है, विज़िट कीजिए उस वेबसाइट का www.khanstudioweb.com। इस वेबसाइट से नो कॉपीराइट फ्री डाटा डाउनलोड करके अपने यूट्यूब वीडियोज़ में इस्तेमाल कीजिए। आज का हमारा वीडियो है फाइवर पर कामयाब होने का एक राज। जी हाँ, फाइवर पर कामयाबी के कुछ राज होते हैं, कुछ तरीके होते हैं। असल में फाइवर एक दुकान है। दुकान के ऊपर आप क्या चीज़ सेल करेंगे जिससे आपको पैसे मिलेंगे, आप पैसा कमाएंगे। अक्सर ये देखा गया है, ऑनलाइन अर्निंग का सबसे पहला प्लेटफॉर्म आपको बताया जाता है फाइवर। जिसके पास भी जाओ वो कहेगा जी फाइवर पर मैं आपको अकाउंट बना दूंगा। फाइवर का अकाउंट बना के दे दिया जाता है। उसके बाद कहते हैं जी आप जाके ग्राफिक डिज़ाइन करो, वीडियो एडिटिंग करो, ऑडियो एडिटिंग करो। वो चीज़ें आप फाइवर पर गिग लगा के लोगों को सर्विस प्रोवाइड करो, वहाँ से पैसा कमाओ। असल में ख़वातीनो हज़रात, फाइवर एक दुकान है। उस दुकान पर आप क्या चीज़ सेल कर सकते हैं? आपके पास क्या चीज़ है जिसको आप सेल करना चाहते हैं? आपके पास सब्ज़ी है, आपके पास फ्रूट हैं, आपके पास मेवे जात हैं। कौन सी चीज़ आपके पास है जो आप सेल करना चाहते हैं? पहली चीज़ ये है, अगर आप फाइवर पर अकाउंट बना लेते हैं तो सबसे पहले आप जहन में ये चीज़ रखें वहाँ पर सेल क्या करना है। उसके लिए मैं आपको ये मशवरा दूंगा कि फाइवर पे जाने से पहले आपने कुछ सीख लेना है। फोटो एडिटिंग सीख लें, थंबनेल बनाना सीख लें, वीडियो एडिटिंग सीख लें, वीडियो मिक्सिंग सीख लें, ऑडियो एडिटिंग सीख लें, ऑडियो मिक्सिंग सीख लें, 3D कार्टून बनाना सीख लें, 3D करैक्टर बनाना सीख लें, फोटो क्लियर करना सीख लें। कोई भी ग्राफिक डिज़ाइन से रिलेटेड आप काम सीख लें। जब आप काम सीख जाएं उसके बाद आप फाइवर पे चले जाएं। आप अपने उस काम को फाइवर पर रख के उसका एक गिग के थ्रू एक बैनर लगाएं। यानी गिग क्या होता है? एक बैनर होता है, मेरे पास ये चीज़ फॉर सेल है, कोई लेना चाहता है तो आ जाए। अच्छा जी, ये तो हो गई फाइवर से रिलेटेड बातें। अब हमारा जो टॉपिक था फाइवर पर कामयाब होने का राज। मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है आपको दिखाने के लिए, कोई सबूत नहीं है, कोई मैं इसके अंदर स्क्रीनशॉट नहीं लगाऊंगा, ना ही थंबनेल पर लगाऊंगा। मैं आपको ट्रिक्स बता रहा हूं, इस पर आप अमल करें, इंशाल्लाह आप कामयाब हो जाएंगे और आप दूसरों को भी इसी तरीके के मशवरे देकर कामयाब कर सकते हैं। ख़वातीनो हज़रात, फाइवर पर जब एक क्लाइंट आता है तो सबसे पहले वो आइडिया देखता है, बंदे सर्च करता है, इंसानों को देखता है, अकाउंट देखता है। जिसके अकाउंट पर ज़्यादा ऑर्डर लगे होते हैं वो अपना काम उसी बंदे को दे देता है। कुछ लोगों ने फाइवर पर अकाउंट बनाए हुए हैं, गिग लगा के बैठ जाते हैं, वहाँ से ऑर्डर उनको आ जाता है, ऑर्डर पकड़ लेते हैं। पुरानी आइडिया हैं, ऑर्डर पकड़ के जिस टाइप का, जिस कैटेगरी का ऑर्डर होता है उस कैटेगरी का एक बंदा हायर करके उससे काम करवा के उसी डेट पर, उसी टाइम पर क्लाइंट को वापस भेज देते हैं और उनसे पैसे लेकर आधे पैसे खुद रख लेते हैं, आधे पैसे उस टेक्नीशियन को दे दिए जाते हैं जो काम करता है। इस तरीके से हजारों अकाउंट चल रहे हैं। अच्छा जी, हमारा जो टॉपिक है उसकी तरफ अब मैं आ चुका हूं। अगर आपने फाइवर पर अकाउंट बना लिया है या आप किसी के पास गए थे ऑनलाइन अर्निंग के लिए, उन्होंने आपको फाइवर का अकाउंट बना के दे दिया है, अब आपके अकाउंट पर, आपके फाइवर के अकाउंट पर ऑर्डर नहीं आते, तो उसके लिए मेरे पास एक हल है। वो हल ये है कि आप अपने किसी रिश्तेदार को, किसी दोस्त को जो मुल्क से बाहर रहता हो,
یعنی ہم پاکستان میں ہیں، پاکستان سے باہر اگر آپ کا کوئی رشتہ دار، کوئی مرد ہے، کوئی عورت ہے، بچہ ہے، بوڑھا ہے، نوجوان ہے، کوئی بھی انسان، کوئی بھی بندہ باہر کام کرتا ہے، رہتا ہے، اور وہ اپنی پیمنٹ، اپنی سیلری، اپنی تنخواہ پاکستان میں اپنے گھر والوں کو بھیجتا ہے، آپ نے ان سے بات کر لینی ہے، لیکن یہ کام دونوں کے اعتماد میں ہوگا، بغیر اعتماد کے نہیں ہوگا۔ اب وہ شخص گھر کے اندر جب پیسے بھیج رہا ہے تو آپ نے اس کو کہنا ہے کہ بھائی آپ اپنی پیمنٹ، اپنی تنخواہ، اپنی سیلری میرے اکاؤنٹ پر آرڈر کے تھرو گگ میں آرڈر کرا دیں۔ وہ پیسہ آپ کو آرڈر کرے گا، لیکن آرڈر کرنے کے لیے بھی آپ نے ایک طریقہ استعمال کرنا ہے۔ آرڈر کو آپ نے ریئل بنانا ہے، آرڈر کو فیک نہیں کرنا ہے۔ وہ آپ کو آرڈر کس چیز کا دے گا، وہ چیز بھی آپ کو وہ ساتھ دے گا۔ یعنی اس کو کہو اگر کچھ بھی وہ نہیں کر سکتا تو اپنے موبائل فون سے ایک ویڈیو ریکارڈ کر کے وہ آپ کو سینڈ کر دے، اور اس کے آرڈر کے اوپر لکھ دے بھائی ویڈیو ایڈیٹنگ میں اس سے کروانا چاہتا ہوں۔ ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے آپ کو وہ آرڈر دے دے اور آپ کو پیمنٹ آپ کے فائبر اکاؤنٹ میں وہ بھیج دیں۔ اس کی جتنی بھی پیمنٹ آئے گی آپ نے اس کا آرڈر کمپلیٹ کرنا ہے، آپ نے اس ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، وہاں سے سیو کرنے کے بعد پھر آپ نے اس ویڈیو کو ہلکا پھلکا ایڈٹ کر کے دوبارہ اسی ٹائم پر، جس ٹائم کی آپ کی ٹائم ڈوریشن لگی ہوئی ہے، اس ٹائم پر آپ نے اس کو واپس کر دینا ہے۔ ویڈیو ان کے پاس پہنچ جائے گا، کلائنٹ کو اس کا کام مل جائے گا، فائبر کو پتہ چلے گا بھائی یہ ایک بندے دونوں کاروبار کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، ایک دوسرے سے کام کروا رہے ہیں اور پیسہ دے رہے ہیں۔ اب اس کے جو پیسے ہیں وہ آپ نے وڈرا کروا لینے ہیں، وڈرا کروا کے آپ نے ان کے گھر والوں کو دے دینے ہیں۔ اب اس میں جو ٹیکس لگے گا، جو ٹیکس کٹے گا، وہ آپ ٹیکس خود پے کریں گے۔ اس میں جتنے بھی پیسے کٹیں گے وہ پیسے آپ اپنی جیب سے ان کے گھر والوں کو ادا کر دیں گے، دے دیں گے۔ ان کی پیمنٹ گھر پہنچ گئی، آپ کا آرڈر لگ گیا، آپ کا اکاؤنٹ کا سٹیپ بڑھ گیا، آپ کے اکاؤنٹ پر رینک شروع ہو جائے گا، آپ کے اکاؤنٹ پر کسٹمر آنا شروع ہو جائیں گے، کلائنٹ آنا شروع ہو جائیں گے۔ اسی طریقے سے اگر آپ 20 زیادہ نہیں 20 آرڈر لے لیتے ہیں اپنے اکاؤنٹ پر تو آپ کا اکاؤنٹ ایک بہترین اکاؤنٹ بن جائے گا، جس سے آپ کو پھر بغیر کسی دوست کے، بغیر کسی رشتہ دار کے، بغیر کسی تعلق کے ڈائریکٹ آپ کو کلائنٹ آپ کے آرڈر دیکھ کر آپ کو آرڈر دینا شروع کر دیں گے۔ اس طریقے سے آپ فائبر پر کامیاب ہو سکتے ہیں کہ کسی کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا، کسی کے ساتھ فراڈ نہیں کرنا۔ جن کے پیسے آ رہے ہیں ان کے پیسے آپ نے پورے پہنچانے ہیں، اور صرف آپ نے ان کے پیسوں کو اپنے اکاؤنٹ کی ویلیو کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اس طریقے سے آپ کو آرڈر ملیں گے، آپ کا کام شروع ہو جائے گا۔ اور اگر آپ کوئی کام جانتے ہیں، ویڈیو ایڈیٹنگ جانتے ہیں، آڈیو ایڈیٹنگ جانتے ہیں، فوٹو ایڈیٹنگ جانتے ہیں، پھر تو آپ خود ہی کام کریں گے۔ اگر آپ یہ کام نہیں جانتے ان میں سے کوئی بھی، تو آپ نے پھر ایک بندہ ڈھونڈنا ہے۔ بہت سارے بچے یہاں پر موجود ہیں پاکستان میں جو کام سیکھے ہوئے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا۔ آپ ان سے اپنا کام کروا لیں، آدھے پیسے آپ ان کو دے دیں، آدھے پیسے آپ رکھیں۔ اسی طریقے سے آپ 2 لوگوں کے گھر چلتے رہیں گے، 2 لوگوں کی انکم بنتی رہے گی، 2 لوگوں کا روزگار بنتا رہے گا۔ اور اس میں آپ نے احتیاط صرف یہی کرنی ہے کہ آپ نے آرڈرز کو ریئل بنانا ہے، فیک نہیں بنانا۔ کسی سے پیسے لے کر آپ نے ان کو کام اگر ٹائم پر نہیں پہنچایا تو یہ بھی فائبر غلط سمجھتا ہے۔ اگر آپ نے ویڈیو ایڈیٹنگ والا کام ویڈیو ایڈیٹنگ کے تھرو کر کے نہیں دیا، کوئی اور چیز آپ نے سینڈ کر دی، تو اس چیز کو بھی فائبر غلط سمجھتا ہے۔ تو اس طریقے سے خواتین و حضرات، بچوں بزرگوں، آپ فائبر پر کام کر سکتے ہیں، اور یہ ریئل طریقہ ہے، کوئی فیک نہیں ہے، کوئی غلط نہیں ہے۔ کیونکہ میں کبھی کسی بچے کو، کبھی کسی نوجوان کو، کبھی کسی دوست کو غلط مشورہ نہیں دیتا، نہ ہی میں نے کبھی غلط مشورے دیے ہیں۔
ना ही मैं कभी फेक थंबनेल लगा के व्यूज लेता हूँ। मैं 2010 से YouTube पर काम कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मुझे तजर्बा है फाइवर से रिलेटेड, लिंक्डइन है, अपवर्क है, इन सब को मैं सभी को अच्छी तरीके से जानता हूँ और बहुत अच्छे तरीके से जानता हूँ। मेरा जो काम है ऑडियो एडिटिंग का, ये बहुत कम होता है, फाइवर अपवर्क पर बहुत कम होता है। हमारा काम ऑनलाइन यूट्यूब से बहुत अच्छा चलता है। हमें फाइवर अपवर्क और इन वेबसाइट पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और ख़वातीन व हज़रात, अगर आपका कोई रिश्तेदार, कोई जानने वाला बाहर किसी मुल्क में नहीं है या वो वहाँ पर मौजूद है और वो चाहता है कि मैं अपनी सैलरी आपको नहीं दे सकता, तो उसके साथ आप एक और डील कर सकते हैं। उसको आप अपनी तरफ से पैसे भेजकर वहाँ से उसके थ्रू उसके हाथ से आप ऑर्डर लगवा सकते हैं। आप यहाँ से उसको पैसे भेजें, वो आपको आपके पैसे आपके ऑर्डर में लगा दें। इस तरीके से भी आप काम कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन मैंने दे दिए हैं और दोनों बेहतरीन ऑप्शन हैं। इनमें कुछ गलत नहीं है, कुछ फेक नहीं है, ये सब रियल हैं और ऐसा होता है। और अगर आप कोई और इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं ऑनलाइन अर्निंग के बारे में या इन नेटवर्क के बारे में, इन वेबसाइट्स के बारे में, इन नेटवर्क के बारे में, तो वीडियो में कमेंट्स करके आप पूछ सकते हैं। तो मैं चाहता हूं कि आप लोग इन ट्रिक्स से, इन चीज़ों से फ़ायदा उठाएं और अपना रियल काम करते रहें, मेहनत करें। इंशाअल्लाह मेहनत किसी की रायगा नहीं जाती। तो ये रहा आज का हमारा वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो तक मुझे दीजिए इजाज़त। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।